ISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार के रद्द अमल से पहले अयाज सादिक ने आज एक वजाहती बयान भी जारी किया। कल जो मैंने फ्लोर ऑफ द हाउस पे स्टेटमेंट दी, उस पे हिंदुस्तान टेलीविजन का और मीडिया का जो रद्द अमल आया, वो मेरी स्टेटमेंट को डिस्टॉर्ट करके और उसको उसके अल्फाज से खेल के उसको चेंज करने की कोशिश की गई। अभिनंदन ने पाकिस्तान के ऊपर हमला किया था और पाकिस्तान की फतह हुई थी जब उसके जहाज़ को पाकिस्तान ने यहाँ गिरा लिया। जब पार्लियामेंट्री लीडर्स की प्राइम मिनिस्टर से मीटिंग होनी थी और 7 बजे के बजाय वो 8 सवा 8 बजे उन्होंने फॉरेन मिनिस्टर को भेज दिया। उन्होंने आके कहा कि अभिनंदन को हमने फौरन रिलीज करना है। जब ये फॉरेन मिनिस्टर के थ्रू करवाया तो इमरान खान साहब की ज़रूर टांगे काम रही थी और पसीना था, क्योंकि वो अपोजिशन को फेस नहीं कर सकते थे। क्या उसमें मंतक थी, ये सिर्फ इमरान खान साहब जानते हैं और उनके अलावा पाकिस्तान में कोई नहीं जानता। उनका ये फैसला सरासर गलत था। जैसे ये फरमाइएगा कि ये गल वध गई है, गल मुक गई है बेसिकली ये हो क्या? बिस्मिल्लाह। देखिए जावेद भाई, जो सियासत है ना, मेरे ख्याल में पॉलिटिक्स हर पार्टी को, हर बंदे को हक है, लेकिन कुछ इश्यूज ऐसे होते हैं जो हमारे नेशनल सिक्योरिटी के हो या कौमी इशू हो या नेशनलिज्म के इशू हो या ऐसे इश्यूज जिन पे हमें चाहिए कि हमारी ख्वाहिश हो कि कौम की एक आवाज बने और हमने हल्फ भी उठाया होता है। तो मेरे ख्याल ऐसे इश्यूज के ऊपर हमें ज़िग ज़ैग में भी बात नहीं करनी चाहिए, जरा मोहतात रहने चाहिए। तो अयाज सादिक साहब से गलती हुई, आपका ख्याल है या जानबूझ के किया है या हमाकत है, क्या है वैसे? मेरे ख्याल है इसकी वजाहत वो खुद ही करेंगे। नहीं, वजाहत करने के लिए वो तैयार नहीं, गायब हो गया। नहीं, किसी से राब्ते में इसके ऊपर नून लीग को माफी भी मांगनी पड़ेगी और नून लीग को वजाहत भी देनी पड़ेगी। नून लीग को या अयाज सादिक साहब को? देखिए, पार्टी का वो एक अहम आदमी है, ये पार्टी की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। एक वजाहत यहाँ तो पार्टी डिसोन करेगी, फिर उनको उनके खिलाफ कार्रवाई करेगी, फिर तो ठीक है, फिर समझ। अदरवाइज तो मेरे ख्याल में अब यही खबर मार्केट में, यही खबर है कि उनसे बयान दिलवाया गया है। लेकिन ऐसे इश्यूज के ऊपर मैं समझता हूं कि ये जिसका सारी दुनिया को पता, लेकिन उनका हदफ वैसे शाह महमूद कुरैशी साहब थे मेरा ख्याल है, क्योंकि उन्होंने वजाहत भी किया है कि मैं शाह महमूद कुरैशी और वज़ीर आज़म की बात कर रहा हूं। वो तो जो उन्होंने लैंग्वेज जो बाद में वजाहत की, अब उस वजाहत के बाद उस पर क्या है, अब उनकी वजाहत कोई कबूल कौम करती है या नहीं करती, या पार्लियामेंट के अंदर वजाहत उनको करनी चाहिए खड़े होके। और मैं समझता हूँ अच्छा, फॉर एग्जांपल शाह महमूद को भी कह रहे हो, फिर भी ये नेशनल इशू, नेशनल सिक्योरिटी का इशू है। बिल्कुल नेशनल सिक्योरिटी। फिर आप कौम में एक फतह बना रही है, हमने एक उनका पायलट पकड़ा है, हमने उनका जहाज गिराया है, कौम का हमने मोराल बुलंद किया, आप कहते हैं कि ये मुनासिब नहीं है, और फिर इसमें हकीकत कोई नहीं है। दूसरी बात ये है कि अगर फर्ज करें ये बात ठीक भी हो, फर्ज कर लेते हैं ऐसा ही है, तो 1 साल बाद आपको याद आया, और उसके बाद भी जब उस वक्त आपने बोले कि अभिनंदन को नहीं छोड़ना चाहिए, उस वक्त तो सबने कहा छोड़ दें, और आज अचानक आके गलत हो गए। देखिए, वो पुराने जमाने में एक वो टाइम पीस होते ना, उनकी चाबी होती थी, याद है, टक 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 टक, इनकी वो चाबी खत्म थी, अचानक इनको चाबी लगी है। तो अब जब चाबी लगी है, तो चाबी कहां से लगी उनकी? ये तो तारिक फजल साहब बेहतर बता सकते हैं। लगी तो चाबी लगी ये नहीं पता कहां से लगी। तो मुझे तो पता भी है कहां से लगी, लेकिन मैं भी ये भी एक ऐसा इशू है, मैं इसके ऊपर ओपन बात नहीं कर सकता। नहीं, वैसे ही नेशनल इंटरेस्ट का इशू कैसे होगा? नहीं, ये इंटरनेशनल इंटरेस्ट का इशू है। ठीक है, ये नेशनल का नहीं है, ये इंटरनेशनल इंटरेस्ट का इशू है, और चाबी के बगैर ये हरकत नहीं करते होते। ये पुराना टाइम पीस है ना, हम टाइम पीस कहते हैं, होता तो टाइम पीस है, हम टाइम पीस कहते हैं पुराना पंजाबी में। तो ये नई इनका सॉफ्टवेयर नहीं है कि ऑटो पे चलने वाला, ये नहीं है, ये अभी भी चाबी वाला ही है। अच्छा, इनका सॉफ्टवेयर आज भी चाबी वाला ही है। माजरत के साथ भाई, मैं इनकी पार्टी की बात कर रहा हूँ, तो इनके इस पार्टी का सॉफ्टवेयर अभी चेंज नहीं हुआ, सॉफ्टवेयर वही पुराना आ रहा है। चाबी लगेगी तो इलेक्शन लड़ेंगे, चाबी लगेगी तो 2/3 मेजॉरिटी लेंगे, चाबी लगेगी तो लॉन्ग मार्च करेंगे, चाबी लगेगी तो गुजरांवाला लॉन्ग मार्च खत्म करेंगे, जुडिशरी बहाल करवाएंगे। चाबी के बगैर नहीं चलते। लेकिन अब तो इन्होंने वही चाबी लगी थी, इफ्तिखार चौधरी कजन था हमारा, वही चाबी लगी, आज उसके वाकफ भी नहीं बनते, अंदाजा कर लेना। वही चाबी लगी, मेमू गेट पे चले गए, जमहूरियत कहाँ गई, वोट का नजरिया कहाँ गया, वही चाबी हटी तो वोट को इज्जत दो को आ गया। वैसे ये फरमाइएगा सर, ये अयाज सादिक साहब के जाती ख्यालात हैं, ये पार्टी के ख्यालात हैं, अयाज साहब से गलती हो गई है, अयाज साहब ने ठीक कहा है, ये मौकफ क्या है सर पार्टी का, क्योंकि पार्टी ने अभी तक डिसऑन नहीं किया इनको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया चोई साहब। वैसे तो नदीम अफजल चंद साहब ने, जो मेरे बड़े अच्छे दोस्त भी हैं, भाई हैं मेरे,
ماحول ذرا تھوڑا غیر سنجیدہ کر دیا ہے نا. میں اپنی گفتگو کا آغاز ذرا سنجیدہ انداز سے کرنا چاہ رہا تھا اور میں وہی کروں گا, جواب میں دوں گا. بات نہیں کروں گا. نہیں میں چابی اس میں سارا بتاؤں گا, وہ سارا پہ آؤں گا میں. لیکن سنجیدہ بات یہ ہے جی کہ چوہی صاحب آپ بھی اپنے پروگرام کا آغاز ماشاءاللہ درود پاک پڑھ کے کرتے ہیں. میں 2 چیزیں ایسی ہیں جن کے لیے میں اپنی جان دے سکتا ہوں اور بہت آسانی سے دے سکتا ہوں اور بہت خوشی سے دے سکتا ہوں. سب سے پہلے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین, آپ کی ناموس, آپ کی عزت, آپ کی حرمت, اس کے لیے اگر میرے بچوں کی بھی جان جائے تو میرے لیے اعزاز کی بات ہے. ٹھیک. دوسری چیز اس کے لیے میں اپنی جان دے سکتا ہوں وہ پاکستان کی حفاظت, پاکستان کی سالمیت ہے. اس کے لیے میری جان جائے میرے لیے فخر کی بات ہے. تو اب بات یہ ہے جی کہ یہ جو بیان دیا ہے سردار ریاض صادق صاحب نے, پتہ نہیں ان کے علم میں بھی تھا کہ یہ ہوگا یا نہیں ہوگا, لیکن یہ افسوسناک ہے. اس کی کوئی سپورٹ نہیں ہے, نہ پارٹی میں ہے نہ میں کر رہا ہوں. انہوں نے اس کی وضاحت دی, آپ نے بڑا اچھا کیا کہ انہوں نے آپ نے ان کی وضاحت چلائی. میری دوسری خواہش یہ تھی کہ آپ ان کو پروگرام میں لیتے. سر وہ غائب ہے سر, وہ رابطے میں, کسی کے رابطے میں سر, نہ وہ اچھی بات ہوتی ہے کہ وہ موجود ہوتے کر رہے ہیں, نہ فون اٹینڈ کر رہے ہیں, ان کا بیان نہ اور وہ واٹس ایپ پہ کچھ ان کی مزید وضاحت آپ لیتے کہ جی آپ اس پروگرام کی مزید, آپ اس بیان کی مزید وضاحت کریں, کیونکہ جس انداز سے انڈیا نے اس کو پروجیکٹ کیا ہے وہ میرے لیے بڑا تشویشناک بھی ہے اور بڑا افسوسناک بھی ہے. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن سر آپ کی پارٹی کے سینئر ترین رکن ہیں, اسپیکر قومی اسمبلی رہے, پارٹی بھی اس پہ خاموش ہے. ایاز صادق صاحب غائب ہیں یا پارٹی وضاحت کرتے ہیں یا صادق صاحب کرتے ہیں. یہ ایشو آج اٹھا ہے نا, ابھی ساری باتیں 1 گھنٹے میں تو نہیں ڈیسائیڈ ہونی. میں نے ابھی تک کا آپ کو موقف دیا ہے, اپنا بھی دے دیا, جماعت کا بھی دے دیا, وضاحت مزید بھی وہ کریں گے اور آئندہ آنے والے دنوں میں اس چیز کو مزید کلیریفائی کیا جائے گا. فواد چوہی صاحب نے آپ ایک بات کی, آج انڈین میڈیا اس پہ بھی لگا ہوا ہے. جب انہوں نے کہا جناب کہ ہم نے بہت بڑا کام کیا, انڈیا کو اس کے اندر گھس کے مارا اور پلوامہ میں ہمیں بڑی کامیابی ملی. یہ تو جنوری میں جب FATF میں جائیں گے نا ندیم افضل چند صاحب, تو انہیں پتہ لگے گا کہ فواد چودھری کے بیان نے کیا کیا ہے. میں اس کو بیلنس کرنے کی کوشش نہیں کر رہا, نہ ہو سکتا ہے. ان کے بیان کا اپنا ڈیمیج ہے, اس کا اپنا ڈیمیج ہے, الگ رکھیں. شیری مزاری صاحب نے ایک بیان دیا تھا, اس پہ تو کسی نے پروگرام نہیں کیا. جب انہوں نے کہا کہ یہ وزارت خارجہ جو ہے وہ خود امیدوار تھی وزیر خارجہ کی, انہوں نے دیکھا کہ شاہ محمود قریشی صاحب شاید رخصت ہو رہے ہیں, پروگرام ہوئے تھے, ویسے شاید ہوئے تھے, اور اس پہ جو انہوں نے یہ بھی کہا تھا, کیا کہا تھا آپ بتا کہ دیں. وزارت خارجہ نے کو جو کام کرنا چاہیے تھا انہوں نے کشمیر پہ نہیں کیا. کشمیر پہ نہیں کیا, بالکل. یہ تھوڑا ڈیمیجنگ سٹیٹمنٹ ہے. ہمارے آزاد کشمیر کے پرائم منسٹر کو غداری کا پرچہ دینا تھوڑا ڈیمیجنگ سٹیٹمنٹ ہے. یہ کس کی چابی لگی تھی چند صاحب بتائیں نا ذرا. وہ ٹائم پیس ان کے زمانے کا ہے, میں تھوڑا اس زمانے کا نہیں ہوں, کوئی چابی والے ٹائم پیس. میں ذرا ڈیجیٹل کلاک جو ہے میں نے دیکھا ہے, اس کی چابی, ہاں ڈیجیٹل کلاک. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ آخری جس چابی کی بات کر رہے ہیں نا, چابی لگی تو یہ ہوا, چابی لگی تو وہ ہوا, ہم اس چابی کے خلاف ہیں. ہم چاہتے ہیں سیاست میں جس کو بھی چابی لگی غلط لگی, جس کو چابی لگائی گئی غلط لگی, نہیں ہونا چاہیے. آپ کہہ رہے ہیں اداروں کے خلاف ہیں, اس کو سٹینڈ کرتے ہیں یا نہیں کرتا سر کس بات پہ؟ اس پہ ایاز صادق صاحب کے بیان پہ میں نہیں سٹینڈ کرتا. نہیں کرتا, اور پارٹی بھی نہیں کرتے. دیکھیں پارٹی کا موقف, میں پارٹی کی نمائندگی کر رہا ہوں چوہی صاحب, میں یہاں کو دوائی لکھنے یہ فرمائیے گا کہ پارٹی کی نمائندگی کر رہا ہوں, لیکن میں نے کہا ان کی وضاحت آ چکی ہے, مزید آئے گی آئندہ آنے والے ابھی نندن جو تھا سر اس کو چھوڑنا چاہیے تھا یا نہیں چھوڑنا چاہیے تھا؟ دیکھیں پاکستان نے اس کو چھوڑا. پاکستان نے پہلی بات تو یہ کہ اس جنگ میں ہمیں فتح حاصل ہوئی, پاکستان نے تیارہ گرایا, پاکستان میں فتح اور جشن منایا گیا. اب پاکستان نے ایک میچور سٹیٹ کا ثبوت دیا, پاکستان نے ایک امن پسند قوم کا ثبوت دیا, اور اس کو جو چھوڑا گیا وہ خیر سگالی کے جذبے کے طور پہ چھوڑا گیا, لیکن بزدلی کے تحت نہیں چھوڑا. ایاز صادق صاحب نے یہ کہا, شکریہ ایاز صادق صاحب نے یہ کہا کہ جب وہ شاہ محمود قریشی صاحب آئے تو ان کا رنگ یہ تھا اور ٹانگیں ان کی کانپ رہی تھی, اور ساتھ انہوں نے کہا کہ ابھی نندر کو چھوڑنا پڑے گا, اور یہ کہا کہ نہیں چھوڑیں گے تو 9 بجے تک اٹیک ہو جائے گا. ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ انڈیا کا حملہ کرنے کا کوئی امکان نہیں تھا. تو ایاز صادق صاحب کو کیسے پتا کہ انڈیا نے کوئی حملہ نہیں کرنا تھا؟ دیکھیں جی, جو ان کی وہاں پہ میٹنگ ہوئی ہے میں کم از کم اس کا حصہ نہیں تھا. وزیر خارجہ کو انہوں نے بیان دیا, وزیر خارجہ نے کل اسمبلی کے اندر کہا کہ ایوان کے اندر اپوزیشن کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ ان کے اندر مودی کی روح گھس گئی ہے. آج وہ بھی سارے انڈین چینل سے دکھایا. یہ وزیر خارجہ ہے یا پنجابی